अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफीक खान अर्ज़ कर रहा हूँ यूएस से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और उम्मीद है कि आपका रमज़ान भी बेहतर तरीके से गुजर रहा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह 2 अशरे गुजर गए, आखिरी अशरा चल रहा है और माशाल्लाह खूब लोग इबादतें कर रहे हैं और बेहतरीन समा, बेहतरीन रातें, बेहतरीन दिन, बेहतरीन, बल्कि हर सब कुछ ही बेहतरीन है। नहीं है तो पीटीआई वालों का बुरा हाल है। वो बेचारे इस वक्त छोटी छोटी जलसियाँ कर रहे हैं, बड़े बड़े जलसे नहीं, छोटी छोटी जलसियाँ कर रहे हैं, रोडों पर रुल रहे हैं। उनकी इन हरकतों को हम पहले भी कह चुके हैं कि उनकी हरकतों की वजह से ही ये लोग हुकूमत में आए। और अंदाज़ा लगाएं अपोजिशन ने पूरे 3.5 साल मेहनत करके किस तरह उन्हें मुंह के बल गिराया। आज वो इंजॉय कर रहे हैं, वज़ीर आज़म बाप, वज़ीर आला बेटा, और जनाब अली इंजॉयमेंट हो रही है। बाकी छोटी मोटी वजारतों पर इस वक्त जनाब अली बैठे में अपोजिशन वाले इंजॉय कर रहे हैं और तमाम पार्टियों को भी हिस्सा मिल गया है। नहीं मिला तो सिर्फ पीटीआई वालों को हिस्सा नहीं मिला। उनके आंसू हमसे बर्दाश्त नहीं होते। इस वक्त सोग का समा है, सोग मनाया जा रहा है। हम क्या करें, सोग से उठ जाओ। उनसे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि ये वजारतें और ये वीआईपी मूवमेंट ये सब कुछ हमें मिला करता था, अब उनको मिल गया है वजारत आला। ला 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 ला। भाई ये सब आपके अपने करतूत हैं। हमने पहले कहा था कि आप कुछ नहीं कर सकते। आप एहतसाब के नाम पे जिस तरह आपको लेके आया गया, आपको यहाँ पे मुसल्लत किया गया, और जो आपको लेके आए थे जब उन्होंने हाथ उठाया तो आप मुंह के बल नीचे गिरे। लिहाजा अब आपने सीख लिया होगा और दोबारा आपके चाहने वाले ये तो नहीं कहेंगे ना कि हमें मौका नहीं मिला हुकूमत करने का। अपनी नालायकियों को छुपाते हुए जब आपने कुछ नहीं किया 3.5-4 साल में, तो जाते हुए आपने वो जो लेटर, वो जो ख़त लहराया और सारा मलबा अमेरिका पे डालने की कोशिश की। बेटा अमेरिका को आपको गिराने की कोई ज़रूरत नहीं। आपने कौन से यहाँ पे जनाब अली को ऐसा तीर मार लिया था कि अमेरिका को आपको गिराने की ज़रूरत पड़ती? उनको कमज़ोर हुकूमतें गिराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। करतूत आपके अपने ऐसे थे। आपने पूरी कोशिश की डालने की, जाते हुए सबको लड़ाने की, आपने आर्मी को भी दावत दी, आपने सब कुछ किया, मगर कोई आपकी ना चली। लिहाजा अब आप इसी तरह रोडों पर रुलें और आपके जलसे जुलूसों में ये जो जितने बग़ैर तरामियों वाले हैं, ना आपने ख़ुद पढ़नी है ना आवाम को पढ़ने देनी है, वो जितने भी होते हैं पूरी पूरी रात हमारे यहाँ रमज़ानों में लोग घूमते घामते रहते हैं, वो इंजॉय कर रहे हैं आपकी जलसियों में। और यहाँ पे लोग बगलें बजा रहे हैं, जी बहुत बड़ा जलसा हुआ, अभी दोबारा आएगा, दोबारा फिर इंतज़ार करो, दोबारा फिर इंशाल्लाह देखना आपके साथ क्या होता है। ये जो अभी आपको घसीटा जाएगा ना, ये जो आके इस वक्त बैठे हुए हैं ना अपोजिशन वाले जो बैठे हुए हैं, इन्होंने 3.5 साल में सब ने अंदर बाहर होकर सब कुछ देख लिया है और ये आपके उस्ताद हैं, क्योंकि इन्होंने ही आपको स्टूडेंट दिए थे, अपनी पार्टियों से लोग दिए गए थे। तो लिहाजा अब ये जो बैठे हुए हैं ना, इन्हें पता कि आपके साथ क्या करना है। अब इन्होंने फॉरेन फंडिंग के केस जो खोले, पहले आप उसमें जान बचाओ, और उसके अलावा और भी बहुत सारे केसेस हैं, वो आपकी हुकूमत में तो खुलने नहीं थे, अब वो खुलेंगे यहाँ पे। तो लिहाजा जो भी इनको शॉर्ट टर्म मिला है, जो भी इनसे डील हुई, अंदर अंदर जो इनकी डील हुई है, उसमें ये आपको सही रगड़ेंगे। आप जहाँ से आए आपको वहीं जाना पड़ेगा। और जो आपके साथ फसली बटेरे बैठे हुए ना, कुछ पहले ही उड़ गए हैं। लोटा लोटा होता है, जब आप लेके आए थे तो जायज़ थे, जब आपसे वो चले गए तो वो नाजायज़ हो गए हैं। ये सारी बातें आपके दौर में कोर्ट कचहरी खुलती थी, जज भी आपके, वकील भी आपके, बंदे भी आपके, एजेंसियाँ भी आपकी होती थी, जिसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करो। गरीब को आपने रुला दिया और जनाब अली तमाम चीज़ें आपकी उस पर होती थी। अब किसी और के हुक्म पे हो रही तो आपको तकलीफ़ हो रही है। क्यों? आपको दूध के धुले में, क्यों 3.5 साल में कोई आपको ज़्यादा ही आदत हो गई थी हुकूमत चलाने की? ये तो पहले से हुकूमत करते हुए आ रहे हैं ना, इनको तो ये तो मतलब, मैं अपोजिशन के करैक्टर पे भी बात अभी नहीं करूँगा, उनके बारे में बात अगली वीडियो में होगी। वो मैं अक्सर करता रहता हूँ। दूध के धुले वो भी नहीं है, मगर आपने मौका दिया उनको, आपने लोगों का मान तोड़ा। आप एहतसाब का नाम लेके आए थे ना कि आप एहतसाब करेंगे, चोर चोर का एहतसाब नहीं कर सकता। लिहाजा जो कुछ आप लोगों ने किया है वो पोल खुलेंगे और आवाम के सामने आएंगे। और आपने जो चोरियाँ की हैं, पहले आप चोरियाँ करते थे छोटी मोटी शौकत खानों के लिए, अभी तो इस वक्त आपने वो कहते हैं तोशा खानों को जनाब अली पूरा खाली कर दिया। ये तोशा खाने से भी चीज़ें उठा के ले गए आपने, पता नहीं क्या हो रहा है। आपकी जायज़ नाजायज़ को सिर्फ पीटीआई वाले बर्दाश्त करते हैं, दूसरी कौम बर्दाश्त नहीं करेगी। अब आप जितने बड़े जलसे आप कर लें, लोगों को आपकी हुकूमत का पता है, महंगाई का पता है। ये कल की बात है, आप यहीं थे, आपको बाहर से नहीं आए, आपने यहीं पर हुकूमत की थी और जो मुल्क के हालात बनाए हुए थे ना, वो सबको नज़र आ रहे हैं। तो लोग उन चीज़ों को याद रखेंगे जब आप दोबारा इनसे वोट मांगने जाएंगे ना। जो आप इलेक्शन की आपने गर्दान पकड़ी हुई है कि इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ। इलेक्शन क्यों कराओ भाई? इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे जब वक्त आएगा, अभी तो उनको एंजॉय करने दो। और इलेक्शन के लिए जब आपके मेंबर्स दोबारा अपने हलकों में जाएंगे ना, तो उनको जूते वहाँ से पड़ेंगे कि आपने किया क्या है, 3.5 साल में आपने किया क्या है। महंगाई को देखें, हालात को देखें, आपने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया भाई। जो वक्त आपने ज़ाय किया उस पर दोबारा आपको वोट नहीं मिलने वाला। आप जहाँ से आएँ आपको वहीं जाना पड़ेगा।
اور جتنے آپ کے ہواری ہیں انہیں پتہ ہے انہیں کرنا کیا ہے، کس کس پارٹی میں جانا ہے، کس سے رابطہ کرنا ہے، وہ آپ نے دیکھ بھی لیا. لہٰذا آپ فوج کے خلاف بھونکنا بند کریں. یہی فوج آپ کو لے کے آئی تھی، اسی فوج نے آپ کو نکالا ہے. جب آپ کو لے کے آئی تھی تو آپ رام رام کرتے تھے، سب کچھ ٹھیک تھا. اب آپ کو نکالا گیا تو آپ دھمکیاں دے رہے ہیں. لہٰذا سب سے پہلے آپ اس ادارے کے بارے میں بولنا بند کریں. مانا کہ اس ادارے کے اندر بھی کالی بھیڑیں ہیں، ان کا بھی علاج کیا جائے گا جب وقت آئے گا. کچھ کا ہو چکا ہے، کچھ کا ہو جائے گا. مگر یہ کہ آپ اداروں کے خلاف بولنا بند کریں، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، ہمارے یعنی کہ سرکاری ادارے ہوں یا ہمارے غیر سرکاری ادارے ہوں، ان کے بارے میں بولنا بند کریں. جس طرح آپ لوگوں کے جلسوں میں نعرے بازی ہو رہی ہے اور بدنام کیا جا رہا ہے، یہ وقت ان چیزوں کا نہیں ہے. اپنے کیے کے اوپر اللہ سے معافی مانگیں اور سوگ سے باہر نکلیں، حقیقت کو فیس کریں. جب آپ دوسروں کے سہاروں پہ آئے تھے تو آپ کے ساتھ یہی ہونا تھا، آج نہیں تو کل ہونا تھا. تو لہٰذا آپ کو حکومت بھی چکھائی گئی، اب دوبارہ اپوزیشن میں آؤ. ہونا تو کچھ نہیں آپ سے، ہم تو انقلاب کی بات کرتے ہیں. یہ جو آپس میں جو کچھ تم لوگ جمہوری کر رہے ہو، اس سے کچھ نہیں ہونے والا. چہرے چینج کرنے سے اس ملک میں کچھ نہیں ہوگا. نظام چینج کرنا پڑے گا. نظام کی بات کرو، ان لوگوں کے ساتھ چلو جن کا ماضی صاف ہے، جن کے پلان آپ کے سامنے ہیں، جن کے اوپر ایک بھی کیس نہیں ہے. ایسی پارٹیوں، ایسے گروپ کو ان کے ساتھ جوڑو، ان کو ساتھ لو، نہ ان چوروں کو اپنے ساتھ پکڑو. دوسری عوام سے یہ میری درخواست ہے، ہم تو عوام کی بات کرتے ہیں، عوام کو ہماری بات سمجھ آتی ہے. یہ ہماری ویڈیو یا ہماری یہ باتیں جو ہے نا، یہ پی ٹی آئی والوں کو سمجھ نہیں آئیں گی اور نہ وہ سننا چاہتے ہیں. میں عوام سے مخاطب ہوں، عوامی بندہ ہوں. لہٰذا مہربانی کر کے ان پارٹیوں کو، ان گروپ کو سپورٹ کرو بھائی، جو آپ کے لیے آتے ہیں، جن کا ماضی صاف ہے، جن کے اوپر کوئی کیس نہیں، کوئی کرپشن انہوں نے نہیں کی. اس میں سب سے بڑی پارٹی جو نظر آتی ہے سیاسی پارٹی، تو آپ کو جماعت اسلامی والا جو ماڈل ہے اس کو فالو کریں کہ ان کی کسی ایم این اے ایم پی اے کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے، کسی قسم کا ان کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے. اس قسم کا کوئی ماڈل لے کے آئیں، ایسے لوگوں کو سپورٹ کریں. اور میں اکثر آخر میں کہتا ہوں کہ غیرت اور ایمان والے لوگوں کو لے کے آئیں. جب غیرت و ایمان ہوگی نا تو پھر انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک رہے گا. اور جب آپ اس قسم کی بزدل لوگوں کو لے کے آئیں گے جو جاتے ہوئے ایک خط لہرا کے چلے گئے، پوری کوشش کی کہ ڈال دو کسی کے اوپر، اور وہ پوری جو سازش گھڑی گئی وہ سپہ سالار آرمی چیف نے اٹھا کے باہر پھینک دی. کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر، جاؤ اپنا کام کرو. مزہ آیا ویسے جب قومی اسمبلی کے سامنے جب وہ وین کو لگایا گیا نا کہ پکڑ پکڑ کے ان کو اندر ڈالو. سننے میں یہ بھی آیا جب جا کے 2 ہیلی کاپٹر گئے وہاں پہ، جس طرح تھپڑ بازی ہوئی ہے وہاں پہ، کافی کچھ سننے میں آیا. پتہ نہیں کس طرح اتارا گیا ہے، بٹ جے کہ بس نکالا گیا ہے. اور اب وہ جلسوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. ارے بابا اسی طرح ہوگا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. ہوش کے ناخن لو، باز آ جاؤ. اور جس طرح تم نے قوم کا وقت ضائع کیا اور قوم کے یوتھ کا تم نے اخلاق کا جنازہ نکالا ہے نا، جس طرح تمہارے یوتیے پوتیے لگے رہتے ہیں باہر، اخلاقی طور پہ بالکل زیرو ہو گئے ہیں. آپ کی حکومت کا رزلٹ زیرو تھا اور ان کا اخلاق بالکل زیرو ہو گیا ہے. 2 باتوں کے بعد گالی گلوچ پہ آ جاتے ہیں. آج کل سوشل میڈیا میں یہی لگا ہوا ہے. یہ لیڈر ہیں، یہ تربیت کر رہے ہیں، یہ آپ سکھا رہے ہیں. جب یہ دیکھو آپ دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ قوم کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے ہیں نا، اس کے اثرات بعد میں نکلیں گے. خدا را کسی کی دشمنی میں اتنے دور تک مت جاؤ کہ واپسی کا راستہ بھی پھر نہ ہو. آپ نے اگر اس ملک میں رہ کے دوبارہ سیاست کرنی ہے نا، تو اپنی چونچ کو بند رکھو اور اخلاق کے دائرے میں اور قانون کے دائرے میں رہ کے سیاست کرو. اخلاق کے دائرے سے نیچے نہ اترو. ملتے ہیں انشاءاللہ کہ اگلی ویڈیو میں ایک نئے پیغام کے ساتھ. اپنا خاص خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.